अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका होस्ट कामरान हयात 63 चैनल के ज़रिए आपको हम हमेशा ताज़ा तरीन अपडेट्स को अपडेट करते रहते हैं और आप तक नित नई इस्लामी मालूमात लेकर ज़रूर हाज़िर होते हैं। आपको पता है कि ये 12 रबीउल अव्वल जो है वो बड़ा ख़ास है, लेकिन 12 रबीउल अव्वल से पहले ही एक हादसा पेश आ गया। मन्नत रसूल के पास जो हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे अहम मन्नत है, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिनको दुआ में मांगा, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आज हम प्रोग्राम करने जा रहे हैं उनकी शान में और लोगों से मालूमात लेंगे कि ये जो खाका, इनका जो खाका जलाया गया है, जो ये गुस्ताखी की गई है, इसके पीछे वजह क्या है, लोगों से जानेंगे। आइए आपको मुख्तलिफ लोगों के रिव्यूज़ लेके देता हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम, आपसे सवाल कर सकता हूँ? जी। हमें हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शान में कुछ बताएं। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शान ये है कि हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे बाद कोई नबी होता तो वो उमर होता। ये शान उनकी सबसे आला है, ठीक है। और वो 22 लाख कमोबेश 22 लाख मुरब्बा मील के हुक्मरान थे और उन्होंने फरमाया कि अगर दरियाए फरात के किनारे कोई बकरी का बच्चा भी मर जाता है तो उमर उसका जिम्मेदार होगा। बस इतनी बड़ी शान हो और जहाँ इतनी बड़ी शान हो, शैतान रास्ता बदलता हो, तो कोई पाकिस्तान में ही अगर उनका खाका बनाकर जला दे, इस पर आप क्या कहेंगे? वो मुर्ताद है और वो वाजिबुल कत्ल है। सहाबाए कराम की गुस्ताखी करने वाला भी वाजिबुल कत्ल है। जी अस्सलाम वालेकुम, आपसे सवाल कर सकता हूँ? जी जी हुक्म। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में आप क्या जानते? जी वो एक अजीम इंसान थे, 22 लाख मुरब्बा मील उन्होंने हुकूमत की है, इंसाफ करने वाले थे वो, बहुत ज़्यादा मन्नत रसूल थे वो, और बहुत अजीम इंसान हुए हैं वो। 22 लाख मुरब्बा जिन्होंने हुकूमत की और उनके दौरे हुकूमत में कोई भी इंसान भूखा नहीं सोया हुआ। जी अच्छा, यहाँ इतने बड़े सहाबी, और आपको भी ये भी पता है कि हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर सितारों की मानंद अगर किसी की नेकी हैं तो हज़रत उमर फ़ारूक की हैं। तो इतने बड़े सहाबी, जलीलुल कदर सहाबी, अगर कोई शख्स उनका पुतला बनाकर जलाए तो आप क्या कहेंगे? सर उसे तो सज़ा देनी चाहिए, उसको तो सूली पे चढ़ा देना चाहिए जो ऐसा करते हैं, उनके FIR कटनी चाहिए, उनके ऊपर ऐसी सख्त सज़ा देनी चाहिए उन्हें जो ऐसा करने वाले हैं, किस फ़िरके से हैं वो, जो भी हैं उसको सज़ा देनी चाहिए उन्हें। तो आप हुकूमत पाकिस्तान को इस प्रोग्राम की नशरियात के ज़रिए क्या पैगाम देना? यही कहना चाहिए कि ऐसा काम को उन्हें रोकना चाहिए, ऐसे काम नहीं होने चाहिए पाकिस्तान, फ़िरका वारियत नहीं फैलानी चाहिए किसी को भी ये। जी हाँ, ऐसे वाक़यात से फ़िरका वारियत को हवा दी जा रही है। जी जी बिल्कुल दी जा रही है, और ये बहुत ऐसे काम बहुत ज़्यादा हो रहे हैं फ़िरका वारियत से, इनको रोकना चाहिए हुकूमत को, जो भी हुकूमत इस टाइम पाकिस्तान की उसे रोकना चाहिए इसको। इसकी रोकथाम के लिए हमारे उलमा को क्या मैसेज? हमारे उलमा कराम को आगे आना चाहिए, अहले सुन्नत वल जमात को, कि वो कोई एक्शन ले इनके बारे में जो ये फ़िरका वारियत फैला रहे हैं। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम, आपसे एक सवाल कर सकता हूँ? जी जी हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में आप क्या कहेंगे? जी हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मुसलमानों के दूसरे खलीफा थे, और आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये वो वाहिद हस्ती है जिसके लिए ख़ुद दुआ की थी, या अल्लाह इनको मुसलमान कर दे। और ये वो वाहिद हस्ती हैं जिन्होंने जितने इदारे इन्होंने बनाए आज तक किसी हुक्मरान नहीं बना सके, और जितनी लंबी चौड़ी सल्तनत इन्होंने बनाई और जिस पे हुक्मरानी की कोई नहीं आज तक बना सका। फ़ौज का इदारा इन्होंने खड़ा किया, ज़कात का इदारा इन्होंने खड़ा किया, बहुत, यानी कि इनकी इस्लाम में बेपनाह खिदमात हैं। हम इसको कभी भी नाउज़ुबिल्लाह फरामोश नहीं कर सकते। हमारी आने वाली औलादें, हम सब इन पे कुर्बान, और ये इस इस्लाम का एक अहम सतून थे जो रहती दुनिया तक रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। अच्छा, इतनी बड़ी शान के मालिक हों और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ में मांग रहे हो, फिर कोई इंसान, मैं तो उसे इंसान भी नहीं कहूँगा, जो इनका खाका बनाकर पुतला बनाकर जला दे, उसके बारे में आप क्या? देखिए जी, कामअक्ली है, बदबख्ती है, जहालत है कि इतनी बड़ी हस्ती के
لی یہ چیز کی جائے، میں کہتا ہوں اس کو ہم کنڈیم کرتے ہیں، نہیں ہونا چاہیے ایسے، کوئی بھی ہو، یعنی کہ بالفرض میرا کسی سے اختلاف ہے، وہ اختلاف رائے ہونا چاہیے، لیکن اس حد تک نہیں ہونا چاہیے کہ کسی دوسرے مسلمان کا دل آزاری ہو، جس سے اور بہت پہلوؤں پہ بندہ ڈسکس کرنا شروع کر دے۔ اس کو نا کوشش کری کتاب کو بند کر دیا جائے، اور ایسے کام نہیں ہونے چاہیے، ہم اس کو کیا یہ اس طرح کے معاملات جو ملکی حالات جا رہے ہیں، کیا فرقہ واریت پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ دیکھیں، ایسے میں نے آپ کو پہلے کہا، ایسا نہیں ہونا چاہیے، ایسا نہ میرے لیے اچھا ہے نہ کسی فرقے کے لیے اچھا ہے۔ ہر بندہ اپنا منجن بیچے، اس کی حفاظت کرے، دوسرے کے لیے مت آئے، اپنے منجن کی حفاظت کرے، دوسرے کے منجن کو مت چھیڑے۔ چینل کے توسط سے آپ حکومت پاکستان کے جو اعلیٰ عہدیداران ہیں ان تک کیا میسج دیں گے؟ بھجن اس کے لیے ایک اچھی قانون سازی ہونی چاہیے، جس کو ہر بندہ اوبے کرے، اس کی پابندی کرے، نہ کہ وہ اس طرح کے واقعات دوبارہ ہوں، اس کو شیلٹر نہ ملے بلکہ اس کو سزا ملے۔ بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ سے ایک سوال کرنا۔ جی فرمائیے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آپ کیا کہیں؟ رضی اللہ عنہ، یہ تو مراد رسول ہیں، آپ کو پتہ ہی ہونا چاہیے۔ مراد رسول، آپ سرکار نے دعا مانگی تھی، 2 عمروں میں سے ایک عمر مجھے دے دیں، آپ کے بارے میں دعا قبول ہو گئی، وہ آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے کلمہ سلام قبول کر لیا۔ تو پھر دوسری بات، آپ دوسرے خلفائے راشدین میں ہیں جنہوں نے 22,000 مربع کلومیٹر 22 لاکھ مربع کلومیٹر تک حکومت کی، اور نظام گورنمنٹ ایسا بنایا، جو قانون ایسے بنایا، اسلامک قوانین ایسے بنایا جو آج بھی غیر ملکی یورپین کنٹری میں رائج ہے۔ ٹھیک ایسی ہے نا؟ تو دوسری بات یہ ہے کہ ہم ان کے ماننے والے ہیں، حقیقت یہ ہیں، ان کے نقش قدم چلنے والے ہیں۔ وہ دوسری بات، آپ سرکار حضرت علی کے داماد بھی ہیں، کہ ٹھیک ہے، پھر اہل بیت میں آ جاتے ہیں یہ لوگ، تو ان کی ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سسر بھی تو ہیں، آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے سسر بھی تو ہیں، کہ ان کی بیٹی ان کے نکاح میں ہے، تو اس سے اہل بیت میں شامل ہوتے ہیں وہ تو۔ ٹھیک ہے، اگر ان پر ہمارا ایمان نہیں تو ہمارا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا۔ بے شک، ایسی بڑی ہستی کے بارے میں اگر کوئی ان کا پتلا بنا کر جلا دے تو آپ کیا کہیں گے؟ نعوذ باللہ، اسے سر سے تن جدا کر دینا چاہیے اس بندے کا جس نے یہ حرکت کی ہے۔ نعوذ باللہ، گورنمنٹ کو ایکشن لینا چاہیے ان کے لوگوں کے بارے میں جو یہ حرکتیں کر رہے ہیں۔ انہیں موجودہ وزیر اعظم کو کیا پیغام دیں گے؟ اس کو کیا پیغام دینا ہے؟ وہ آپ کا کٹ پتلی حکمران ہے، اسے کیا پتہ ہے چیزوں کا؟ اسے تو لایا گیا ہے، ان کو میں نے آنا چاہیے، اس کو علم ہوگا، مگر وہ ایکشن کیوں نہیں لیتے؟ لینا چاہیے، اسلامی ملک ہے، اسلام کے بارے میں ہر چیز یہاں پہ ہے، اسلامی قوانین راج ہیں، ہم دین کے بارے میں عمل کرتے ہیں۔ وہ کیا شاطر بندہ ہے، وہ کیا بولوں اس کے بارے میں جس بندے نے آپ کا خاکہ بنا کر یہ جلایا ہے؟ کیا جنسیوں کو علم نہیں ہے؟ جنسیوں کو علم ہونا چاہیے، یہ اس کو پکڑیں، اس کو سزا دیں۔ پھر لوکل گورنمنٹ جب لوکل بندے پکڑتے ہیں، مارتے ہیں، پھر کہتے ہیں حکومت یہ کیوں کرتے ہیں؟ پھر یہ جنسیاں شامل ہو جاتی ہیں کہ یہ گورنمنٹ کا کام ہے۔ ٹھیک ہے، گورنمنٹ کا کام، گورنمنٹ ایکشن تو لے نا اس بارے میں۔ کیا کر رہے ہیں یہ لوگ؟ غلط کر رہے ہیں نا، ہمارے درمیان فرقہ ڈال رہے ہیں لوگ، ان کا سد باب کرنا چاہیے چیزوں کا، یہ چیز نہیں ہونی چاہیے۔ اس فرقہ واریت کو روکنے کے لیے علماء کو کیا پیغام دیں گے؟ علماء کو پیغام دینا ہے جو دین کے بارے جو علم بتایا گیا ہے نا، اس کے بارے میں عام لوگوں کو بتائیں، تو دین کیا ہے ہمارا، علم کیا ہے، علم کے بارے میں بتائیں، یہ چیزیں کیا کرنی چاہیے، ان موقع پر کیا کرنا چاہیے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ جی۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون تھے؟ وہ ہمارے صحابہ تھے اور خلیفہ دوم تھے، بہت اچھے خلیفہ تھے، ہمارے انصاف پسند تھے، ان کا سسٹم بہت زبردست تھا۔ سسٹم زبردست تھا۔ اگر خدا نہ خواستہ اگر ان کا کوئی پتلا بنا کر جلا دے تو آپ کیا کہیں گے؟ وہ قتل کرنے کے مترادف ہے۔ پھر حکومت پاکستان کو آپ پہ کیا پیغام دیں گے کہ حیدرآباد میں یہ واقعہ پیش آیا، تو آپ حکومت پاکستان کو کیا پیغام دیں گے؟ ان کو یہی پیغام دیتے ہیں کہ ان کو سرعام پھانسی دی جائے۔ بہت شکریہ جی۔ السلام علیکم۔ آپ سے سوال کر سکتا ہوں؟ جی جی بولیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون تھے اور ان کی شان کیا تھی؟ دیکھیں جی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے فرمایا تھا کہ اگر میرے بعد کوئی نبی آتا تو وہ عمر ہوتا، تو ان کی شان اس سے بڑھ کے اور کیا ہو سکتی ہے ہمارے لیے، اور کیا کہتے ہیں ابو بکر کے بعد دوسرے خلیفہ ہیں ہمارے، ٹھیک ہے، ان کی اور صحابہ کرام میں ان کا رتبہ جو ہے بہت اونچا ہے،
तो लिहाजा उनकी शान में कोई गुस्ताखी करे या कुछ करे तो ये कोई मुसलमान जो है इसको बर्दाश्त नहीं करेगा, और इससे हमारे जो है सबके जो है दिल मजरूह हैं। अब हुकूमत पाकिस्तान को क्या पैगाम देते हैं कि इस तरह की बात करके फ़िरका वारियत को क्यों फैलाने दिया जा रहा है, या उलमा को क्या पैगाम देंगे? ये उलमा को क्या, हुकूमत को ये पैगाम दिया जाएगा कि हुकूमत जो है इस चीज़ को रोके। जो ये लोग अनासर हैं ये मुल्क में इंतशार फैलाना चाहते हैं, वो हमारे ख़िलाफ़ इस तरह के जज्बात भड़का के हमें लड़वाना चाहते हैं अपने आपस में। बिल्कुल ठीक है। उलमा का क्या किरदार है? उलमा का किरदार ये है कि उलमा कराम जो हैं इनके बारे में आवाम को सपोर्ट करें, बताएं कि बजाय लड़ने झगड़ने के इसका कोई हल हुकूमत निकाले, कानूनी हल निकाले, ताकि कोई आइंदा इस बारे में बोल ना सके। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया, थैंक यू जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपसे सवाल कर सकता हूँ? बिल्कुल। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कौन थे और उनकी क्या शान? हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो दूसरे खलीफा थे, और आप जो थे ये इस्लाम लाने से पहले बहुत बहादुर थे, दलेर थे, लेकिन जब इस्लाम नहीं लाए थे उस वक़्त खाना काबा में अज़ान ऊंची आवाज़ से नहीं होती थी। जब आप इस्लाम लाए तो हज़रत उमर ने कहा कि आज के बाद ऊंची आवाज़ से अज़ान खाना काबा में होगी, और उसके बाद ऊंची आवाज़ में अज़ान होने लगी। बहुत बहादुर थे ये, तकरीबन 22 लाख मुरब्बा पे उनकी हुक्मरानी रही, और बहुत बहादुर और दलेर। माशाल्लाह। इतनी बड़ी शख्सियत के बारे में आप मालूमात है, तो इतनी बड़ी शख्सियत के बारे में अगर कोई बंदा पुतला बनाकर जला दे तो यहाँ मुसलमानों का दिल क्या मजरूह नहीं होगा? क्या आप कहेंगे? ये जिसने भी ये काम किया है तो ये बहुत ही अफसोस की बात है, और इससे मुसलमानों के दिल को बहुत ठेस पहुंचता है, बहुत परेशान होते हैं, क्योंकि खलीफा थे, दूसरे खलीफा थे। तो ये जिसने भी ये काम किया है उसको हुकूमत को इनको सख्त से सख्त सज़ा देनी चाहिए, क्योंकि इन्होंने बहुत गलत काम किया है। और उलमा का क्या किरदार होना चाहिए? और उलमा को निकलना चाहिए, इस पे बात करनी चाहिए, एक कॉन्फ्रेंस करनी चाहिए, लोगों को पैगाम देना चाहिए कि आप इकट्ठे हो, बाहर निकल के एक जलसे की शक्ल में, जुलूस की शक्ल में आना चाहिए कि ये हुकूमत को बता दें कि ये जिसने भी ये काम किया है तो इसको सख्त से सख्त सज़ा दे। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। जी अस्सलाम वालेकुम। सियासत पे बड़ी बातें करते हैं, हम आज नहीं करेंगे। आज सहाबी रसूल पे बात करेंगे। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में आप क्या कहेंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह माह रब्बिल अव्वल है, और हमारे सहाबा खलीफा दोम है हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। उनकी शान बहुत ऊंची है, क्योंकि वो 4 यार में हैं, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े क्लोज दोस्त हैं। अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। तो ये जो लोग इनसे बुग़्ज़ रख रहे हैं ना, कहते हैं कि जिसने मेरे सहाबा के साथ बुग़्ज़ रखा, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, वो हम में से नहीं है। तो ये जो शिया हज़रात, ये जो इन्होंने ये फितना किया है, ये जो बुग़्ज़ किया है, ये जो इन्होंने कल वाली वीडियो हमने देखी है, इससे हमारी बहुत दिलदारी हुई है। हम कहते हैं अगर इसको अरेस्ट किया गया ना तो इससे सख्त से सख्त सज़ा देनी चाहिए। ये नहीं कि जी वो आज मीडिया पे हाईलाइट हुआ है, हफ्ते बाद पता चला उस बंदे का ही नहीं पता वो कहाँ से कहाँ चला गया है। ठीक है, कानून बनना चाहिए कि कोई भी गुस्ताखी हमारे कुरान पाक की, सहाबा कराम की करे तो उसके लिए फांसी की सज़ा होनी चाहिए, ताकि आगे किसी की जुर्रत ना पड़े कि इस तरह का गंदा काम करने की। देखें, सारे इमाम, सारे सहाबा सब एक जैसे हैं, तो हम उनके एहतराम करना चाहते हैं। इनमें बुग़्ज़ है, ये लोग उनसे बहुत हसद करते हैं, तो ये तो अल्लाह ताला से जंग है इनकी। लेकिन अब ये कानून पाकिस्तान का लागू होता है कि इनको सख्त से सख्त सज़ा देनी चाहिए, कि ना कि कल फिर इनको लोग छोड़ दें, ताकि इनको फिर मौका मिले, कोई सज़ा ना दी जाए। ये जो इस वक्त मजम्मत करते हैं, ये जो इस वक्त मुल्की हालात हैं, जिस इस वक्त के टाइम में हमारी मुआशी सूरत-ए-हाल इंतहाई टाइट है, उसके बावजूद इस तरह को मामलात को ये तसाद और तसादम और हवा दी जा रही है। जी ये लोग यही तो चाहते हैं, ये शर पसंद लोग हैं ना, ये हैं कुछ इस मुल्क के दुश्मन, जो इस मुल्क में रह के कहते हैं इस मुल्क के लोग ना आपस में लड़ें। ये सुन्नी शिया की लड़ाई कराने की ये शर पसंदी फैलाई गई है ना, कि सहाबा को उन्होंने नाउज़ुबिल्लाह इस तरह के अल्फाज उनके ख़िलाफ़ कहे हैं ताकि सुन्नी शिया की लड़ाई हो और मुल्क के अंदर इस तरह की
जंग शुरू हो जाए, इनकी आपस में खाना जंगी शुरू हो जाए। जैसे आज से कोई 30 साल पहले ये शियों की और सुन्नियों की होती रही है, तो हम चाहते हैं कि हमारे मुल्क का अमन मान कायम रहना चाहिए, और जो लोग ये गुस्ताखी करते हैं उनको वाकई सज़ा देनी चाहिए, ताकि वो दूसरा भी उससे इबरत हासिल करे कि मैंने आज के बाद किसी सहाबा का ये बकवास नहीं करनी है। बकवास करते हैं, इनके मुंह पे खुदा की लानत पड़ेगी। ये अपने मकासद में जो कामयाब होना चाहते हैं वो नहीं होंगे। मेरे हक़ुल अल्लाह है कि हमारे जो खलीफा हैं, हमारे जो सहाबा कराम हैं, उनके ख़िलाफ़ ये बोलते हैं, हम उनकी पुरज़ोर मजम्मत करते हैं। और हमें ये चाहिए कि ये अहले तशी लोग हैं ना, इनके साथ इनके खाना भी नहीं चाहिए इनके साथ, इन लोगों के साथ, क्योंकि ये दिल में बुग़्ज़ रखते हैं और मुँह पे कहते हैं जी हम मानते हैं, और ये अपने अंदर इमाम बारगाह में अंदर ये बकवास करते हैं। और ये इन्होंने जो खुलेआम किया है ये बहुत गमो गुस्सा है। हम कल इस बात पे यही थे कि हमारा मीडिया कहाँ सोया हुआ है, यहाँ पे किसी ईसाई को कुछ हो जाए तो करता है, सबके लिए बेहतर है, लेकिन ये सबसे अव्वलीना मुसलमान है, हमारा मुसलमानों का मुल्क है। यहाँ पे उलमा को क्या पैगाम देंगे? हम उलमा का कराम को यही पैगाम देना चाहेंगे कि इस पे फतवा होना चाहिए कि जो भी गुस्ताखी करे उसे सरेआम फांसी की सज़ा दे। लेकिन ये होता नहीं हमारे कानून में, लेकिन होना चाहिए। सारे उलमा कराम सब इस पे, सारे जो ये बने हुए ना फ़िरके, इसमें कोई फ़िरकाबाजी ना करें, एक पेज पे खड़े हो जाएं, क्योंकि ये हमारे सहाबा का मामला है, तो उनके लिए हमारी जान भी कुर्बान है। अगर ये इस तरह के गुस्ताखाना करेंगे, इसमें अवाम में गम गुस्सा आएगा, तो फिर इनको, अगर ये कानून इंसाफ नहीं ना करेगा, फिर लोग खुद सड़कों पे इंसाफ करेंगे। बात है ना, देखें अब कानून आवाम जब हाथ में ले लेगी तो गवर्नमेंट जिसने कानून हाथ में लिया होगा उसके खिलाफ कार्रवाई करेगी। गवर्नमेंट को चाहिए कि इसके लिए कानून बनाया जाए। अगर हम उसके खिलाफ कार्रवाई करेंगे तो वो हमें मुजरिम करार दे के उसको रिहा कर देंगे। इस तरह तो हमारी गवर्नमेंट गलत है। ईसाइयों का मामला हुआ, उनको पूरी सपोर्ट दी गई। अब आपके अपने दीन इस्लाम का मामला आ रहा है, आपकी मुसलमान आप किस तरह के हैं कि आपने उसके ख़िलाफ़ कोई एक्शन नहीं लिया। मौलवी जितने हैं, जितनी जमातें हैं, ये नहीं बोल रहे इस मामले में, ये सब खामोश बैठे हुए हैं। उसको सज़ा दे के एक निशानी देनी चाहिए कि आइंदा अगर कोई इस तरह की हरकत करेगा तो उसके लिए सिर्फ़ और सिर्फ फांसी की सज़ा होगी और सख्त सज़ा होगी। इस तरह तो हर कोई उठ के करेगा। अब दूसरे ममालिक में जो गुस्ताखियाँ की जाती हैं, जो काफिर लोग करते हैं, उस पे तो ये लोग बहुत बोलते हैं, और लेकिन जब अपने मुल्क में ये चीज़ होती है तब तो कोई जुलूस रैली नहीं निकली। दूसरे ममालिक में जब ऐसा होता है तो पाकिस्तान में से रैलियाँ निकलें, जी हम अपने दीन की हिफाजत करेंगे। दीन की हिफाजत अपने मुल्क में से तो शुरू करें, घर से तो सफाई पहले शुरू करो, फिर उसके बाद आप बाहर की बात करना। ये सारा मामला है, हमारे लोग गलत हैं, उसके बाद हमारी गवर्नमेंट गलत है, उसके बाद क्या नाम लेते हैं, आप अगर इंसाफ करेंगे ना फिर ये सब सिलसिला ठीक रहेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहली बात तो ये है कि जितने भी सहाबा कराम हैं ना, जो 4 यार हैं, हमारा ईमान है कि सहाबा जिस घोड़े पे बैठे उस घोड़े की जो खाक है, खाक जितने भी औलिया कराम इकट्ठे हो जाएं उस खाक के बराबर नहीं हो सकते। ठीक है, औलिया का अपना कराम का रुतबा, सहाबा की जो खाक है उनका अपना रुतबा, सहाबा के जो नाक में से नथने निकलते हैं ना वो भी अफजल है। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब लुआब दहन फेंका करते थे ना तो सहाबा ऐसे हाथ कर लिया करते थे, इतनी अदब इतनी ताज़ीम किया करते थे। इन्होंने ये करके नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मेरी आखिरी उम्मत जो होगी ना, मेरी उम्मत, उसमें आखिरी 30 कज़ाब पैदा होंगे, झूठे होंगे, वो सारे झूठे होंगे, नबूवत का दावा करेंगे और बुग़्ज़ रखेंगे। इनकी मिसाल है किस तरह हज़रत ईसा वली, मौला अली के बारे में फरमाया गया था कि अली तुम्हारी मिसाल ईसा वली होगी, कि ये इतनी को ईसा से मोहब्बत करेंगे कि ये खुदा के बराबर ले जाएंगे। हज़रत अली को इतना ही इन्होंने ले गए कि खुदा के ऊपर ले गए, उसके बुग़्ज़ में ये जहन्नम में जाएंगे। रही बात हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो उमर होते। जिस रास्ते से उमर जाए उस रास्ते से शैतान नहीं आता। बस आप ये देख लें कि शैतान अगर नहीं आता, ये लोग मोमिन नहीं हो सकते, ये काफिर लोग हैं। जिसने जो किया ना, इसने अपनी आखिरत ख़राब की है, दुनिया तो ख़राब कर ही दी है, आखिरत में भी इसको लानती मिलेंगी। एक सहाबा की गुस्ताखी, ये तो वो सहाबा अशरा मुबशरा जिनको जन्नत की बिशारत है, और वो एक सहाबी वो थे कि जो बकरी चरा रहे थे, उन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक देखा, वह दुहा वाला चेहरा देखा, उन्होंने कलमा पढ़ा। कलमा पढ़ने के बाद उन्होंने कहा ये बकरियां किसी की मालत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इसकी बकरियां इसके हवाले करो। आपने फरमाया, साहबी ने फरमाया मैं क्या करूं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम तलवार पकड़ो और जहाद करो।
اور جہاد جب کیا وہی وہ شہید ہو گیا اور وہ جنت میں چلا گیا. نہ نماز پڑھی, نہ روزہ رکھا, نہ زکوٰۃ دی, نہ کوئی قرآن حفظ کیا, نہ تہجد پڑھی اور سیدھا جنت میں چلا گیا. یعنی کہ میرے نبی نے جو منہ سے فرما دیا حدیث ہو گئی. تو یہ وہ عمر ہیں جن کو مانگا گیا, جن کو اللہ سے مانگا گیا. جبریل امین آئے مبارک دینے کے لیے کہ جب وہ تلوار لے کے نکلے تھے سما مادر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کرنے کے لیے, تو راستے میں کیسا اللہ تعالیٰ نے ان کا دل پھیرا, تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا آنے دو عمر کو. تو جب وہ آئے تو آپ کے قدموں میں گر پڑے. تو یہ ہر دور میں صحابہ کی گستاخی ہوتی رہی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی ہوتی رہی ہے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم دین غالب آ گیا تو لوگوں نے پوچھا کہ ہمیں کیسے پہچان ان کی, مومن کون ہے, منافق کون ہے. تو وہاں پہ حضرت عمر نے فرمایا کہ علی کا ذکر چھیڑ دو, میرے مولا کا ذکر چھیڑ دو. من کنت مولا فہذا علی المولا, جس کا میں مولا اس کا علی مولا. تو یار یہ وہ علی ہیں جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا اتنا ادب کرتے ہیں کہ حضرت امام حسین جب دیکھا کہ میرے نانا کے ممبر پہ بیٹھے ہیں تو حضرت عمر فاروق نیچے اتر گئے. انہوں نے کہا میرے نانا کے ممبر سے نیچے اترو. تو مولا علی نے فرمایا, امام حسین نے فرمایا, حضرت عمر نے فرمایا کہ یہ ممبر آپ کا بھی ہے, نانے کا ہے, میں بھی آپ کے نانے کا ہوں, اور مرد وقت مجھے پرچی لکھ کے دے کے جانا, مجھے گارنٹی دینا کہ میں جنت میں مجھے جنت ملے گی کہ نہیں. یہ وہ عمر ہے. اور آج اس سے اتنا بغض وہ کر رہے ہیں جو کافر ہیں, جن کی شکلوں پہ لعنتیں پڑی ہوئی ہیں. اور یہ اس کا حال پتہ کیا ہونا چاہیے کہ جس طرح حضرت عمر فاروق کوئی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کرتا تھا نا کہ اگر یا مگر آپ حضرت عمر فاروق کے بیٹے نے حضرت عمر فاروق نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بیان کر رہے تھے, حضرت عمر کے بیٹے پاس کھڑے تھے, تو انہوں نے کیا کہا, اگر یہ بات نہ ہوتی تو حضرت عمر فاروق نے تلوار نکالی کہ میرے نبی کی بات ہوئی تو اس میں اگر کر رہا ہے, وہ تلوار سے گردن اڑا دیتے. وہ اتنے جلالی تھے. تو یہ آج یہ ان کے اٹھ کے مولا علی کی محبت میں یہ حضرت عمر سے بغض رکھ رہے ہیں. ہمیں سارا پتہ ہے یہ کیا ہے, لیکن ایسا نہیں ہوگا. میرے نبی, میرے مولا عمر, میرے عثمان, ہمارے امام حسین حسن, مولا علی, یہ جتنے اہل بیت اطہار ہیں, زواج مطہرات ہیں, ہمارے سر کی آنکھوں پہ ہیں یہ. اور ان کی گستاخی پوری امت گستاخی کرے گی اس طرح, تو یہ واصل جہنم ہی ہوگی نا. آج آپ نے ایک سوال کیا معاشی صورتحال, یہ وہی چیز ہے. قرآن کی بے حرمتی ہم نہیں نکلتے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی ہوئی ہم نہیں نکلے, قرآن کی بے حرمتی ہم نہیں نکلتے. ہم کیا نکلتے ہیں 14 اگست پہ ہم نکلتے ہیں. آج جلسہ ہو جائے مینار پاکستان میں ہم وہی نکلیں گے, جہاں پہ پارٹی ہوگی وہاں نکلیں گے. ناموس پہ کیوں نہیں نکلتے؟ ناموس عمر پہ نکلو, ناموس رسالت پہ نکلو, ناموس عثمان پہ نکلو, ناموس علی پہ نکلو, ناموس بی بی فاطمہ پہ نکلو, ناموس اما عائشہ پہ نکلو. یار نکلو, نہیں نکلو گے تو اس طرح زوال آئے گا. ہمارے ملک میں زوال یہی ہے. اس زوال کی وجہ سود ہے, اس زوال کی وجہ سود ہے, اس زوال کی وجہ ہمارے نبی کی شان میں گستاخی ہے, اہل بیت کی شان میں گستاخی. یہ وہ زوال ہے, لوگوں کو نہیں سمجھ آ رہا, لوگ سمجھ رہے ہیں پتہ نہیں یہ ہمارے اعمال ہیں, یہ ہمارے اعمال ہے کہ ہم نکلتے نہیں ہیں. ہم نے ایک دوسرے سے منافقت رکھی ہوئی ہے, ہم ایک دوسرے سے سیدھے منہ صحیح طرح بات نہیں کرتے. ہمیں نہ نماز کا پتہ, نہ قرآن کا پتہ, نہ مسئلے مسائل کا پتہ, نہ پاکی کا پتہ, نہ پلیدگی کا پتہ. تو ہم منہ اٹھا کے فلانے کی بات کر دیتے ہیں, فلانے کی بات کرتے ہیں. ایسے نہیں ہوتا. ہمارے کو جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دین ہے ہم اس کو فالو کریں, فالو کر کے آپ کے کہے ہوئے اصولوں پہ زندگی گزاریں. انشاءاللہ تعالی ہماری زندگی آسان ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 2 نمازوں کی حفاظت کرو, ایک ٹھنڈی نماز کیجیے اور ایک فجر کی, اور اس سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ. تو یار اس 2 لفظوں میں کتنی بڑی بات ہوگی. بے شک میں آپ کی بات کو کنٹینیو رکھوں گا ابھی. جی. آپ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کیا کہیں؟ جی وہ صحابی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور بہت مثلاً کہ نبی پاک کے جو ہے نا بہترین صحابی ہیں, اور وہ یہ سب ایک ہی ہیں. جو جتنے بھی صحابہ ہیں یہ سب نبی پاک ہے, یہ سب ایک ہی جماعت کے ہیں. اور جو ان کے بارے میں اونچی نیچی بات کرتا ہے پہلے تو وہ حق نہیں رکھتا. وہ پچھلی باتوں کا حساب کتاب ایک اللہ کا معاملہ ہے, حساب کرنا اللہ کا کام ہے, ان کا کام ہی نہیں ہے. کوئی بھی غلط کہتا ہے جو صحیح کہتا ہے ان کا کام ہے اپنی اصلاح کرنے کا. یہاں جو یہ پتلا جلا کر پیدا کرنے کی کوشش کی گئی ہے, اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ یہ جہالت ہے. ان لوگوں کا کام ہے نہ وہ, یہ ان لوگوں کا کام ہے جو نہ تو اہل بیت کے ماننے والے ہیں
نہ ان سے محبت کرنے والے ہیں، نہ ہی اسلام پر صحیح پیرا عمل رہنے والے لوگ ہیں. یہ جہالت، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. اچھا یہاں جو اس فرقہ واریت کو روکا کیسے جا سکتا ہے؟ دراصل فرقہ واریت کا نا ہمیں زیادہ پتہ نہیں ہے، اس چیز کا تشریح نہیں ہے لوگوں کو. فرقہ واریت نہیں ہے یہ دراصل ہم جو نا مسالک جو ہے نا، مسالک اہل حدیث، اہل دیوبند، اہل سنت والجماعت، حنفی، بریلوی، دراصل یہ مسالک ہیں. جو فرقہ واریت جو ہے نا، فرقہ واریت وہ یہ چیز ہے کہ جو جس سے محبت کرتا ہے اس کی گستاخی کر دو. سر پیسہ کیسے روکا جا سکتا ہے؟ ویسے روکا جا سکتا ہے. ایک بات ہوتی ہے ذرا تفصیل سے، ایک بات ہوتی ہے مختصر، ایک بات ہوتی ہے بڑی بناوٹ سے، اور ایک بات ہوتی ہے جھٹکے طریقے سے. تو ہم لوگوں کو جھٹکے طریقے سے ان لوگوں کو سمجھانے کی بات ہے تمام علماء کرام کو. کیا فرقہ واریت پر تو بہت مثلاً کہ ان کے معاملات ہیں، اس کے علاوہ جو ملک میں فحاشی ہے، اس کے علاوہ جو بروزگاری ہے، منافقت ہے، لوٹ مار ہے، چوری چکاری ہے، ان باتوں پر علماء کرام کی نہ کوئی محنت ہے، نہ کوئی ان کے معاملات ہیں، جس کی وجہ سے سارے شہروں میں آپ بھی دیکھتے ہیں عورتوں کو، مردوں میں کو. ایک بات بھائی یہ ایڈ کرنا چاہوں گا، یہ جو بھائی نے بات کی ہے نا، اس میں ایک بات یہ ایڈ ہوتی ہے کہ جو تربیت ہے نا، جو تربیت اور تبلیغ ہے وہ ہمارے گھر سے شروع ہوتی ہے. سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ سب سے بڑی بات یہی آپ سیدھی بات ہے، جب میرے ماں باپ مجھے نماز کے لیے نہیں اٹھائیں گے نا صبح کو، نہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹوں کا نام نہیں ہمیں پتا. جب فرض ادا نہیں کریں گے ہم، تب جو ہے نا اس طرح کی باتوں میں آئیں گے. 5 وقت نماز پڑھنا فرض ہے. وہ دن ہم ٹک ٹاک دیکھتے ہیں، رات کو ٹک ٹاک دیکھتے ہیں، جب اذان ہوتی ہے سو جاتے ہیں. تو جب ہم شیطان کے کیے ہوئے سارے کام کریں گے تو کس طرح دین کو پڑھیں گے؟ ہمارے پاس ٹائم ہی نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ ہمیں دوسری طرف لگا دینا. شیطان دیکھیں، شیطان کا وعدہ ہے، اس نے کہا کہ ہم نے بندے کو بھڑکانا ہی بھڑکانا. میں نے تو اللہ نے قسم کھا کے کہا تھا کہ جب تک یہ بندہ میرے بارگاہ میں حاضر ہوتا رہے گا انشاءاللہ تعالیٰ تیرے کہوے میں نہیں آئے گا. جب آپ کو آیت الکرسی نہیں صحیح آتی، جب آپ کو دعائیں نہیں آتی، آپ کو واش روم میں جانے کی دعائیں نہیں آتی، جب نکلنے کی باہر دعا نہیں آتی، تو شیطان نے آپ ہی حملے کرنے ہیں. سب سے گندگی پلیدگی والی جگہ واش روم ہے، غسل خانہ ہے، جہاں پہ ہم پیشاب کرتے ہیں. تو جب ہمیں جاتے ہوئے کی دعا اور واپسی پہ کہ نکلنے کی دعا نہیں آئے گی تو کیسے ہم شیطانی وسوسوں سے بچیں گے؟ تو یہ شیطانی وسوسے ہیں. جو پتلا جلایا گیا اس بندے کو جہالت ہوگی، اس کو پتہ ہی نہیں ہوگا، ہو سکتا ہے اس نے شراب پی ہو. جو چیز حرام جو جو ابھی جو موجودہ صورتحال ہے اس وقت، وہ بندہ اریسٹ ہو گیا ہے. آپ حکومت پاکستان کو کیا کہیں گے؟ میں سر یہی کہوں گا کہ کوئی فرقہ نہیں ہوتا، نہ نبی دور میں تھا، ٹھیک ہے. فرقہ پرست حق پرست نہیں ہوتا، کیونکہ وہ اپنے فرقے کا دفاع کرتا ہے، سائڈ لیتا ہے، دوسرے کے خلاف ہو جاتا ہے، اور جب کسی کے خلاف ہو جاتا ہے وہ غلط ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے. اللہ پھر اس کو پسند نہیں کرتا، پہلی بات. دوسری بات، جتنے مسلمان ہیں، وہ جتنے بھی مسلمان ہیں وہ ایک گھر کے افراد ہیں. ہم سب مسلمان انڈیا میں ہیں، وہ امریکہ میں ہیں، سعودی عرب میں ہیں، جہاں بھی ہیں، وہ ایک گھر کے افراد ہیں. ان میں 2 گروہ ہیں، 2 پارٹیاں ہیں، 2 فرقے ہیں. ایک اہل بیت کا ماننے والے کا، نبی پاک کے ماننے والے کا. ایک ہے ان کا منکر یزید پارٹی کا، لگا سکتے ہیں ہم، وہ نہ ماننے والے کا، ٹھیک ہے. اس کی شناخت بالکل آسان ہے. میں اپنے بھائی میں دیکھنا چاہتا ہوں، اپنی بہن میں دیکھنا چاہتا ہوں، اپنے آپ میں دیکھنا چاہتا ہوں. اگر مجھ میں زنا ہے تو میں یزیدی ہوں، مجھ پہ لعنت بے شمار. اگر میں جواری ہوں یا شرابی ہوں، ٹھیک ہے، یا حق کھاتا ہوں، کچھ بھی نہیں کام کرتا، کسی کا حق کھاتا ہوں، ایک انگور اٹھا کے کھا لوں، یا کروڑ کھا لوں، یا ارب کھا لوں، تو میں یزیدی ہوں. میں نمازیں پڑھوں، میں اہل حدیث ہوں بے شک، اہل تشیع ہوں بے شک، اہل دیوبند ہوں، جو بھی ہوں، میں وہ پارٹی سے باہر ہوں، ٹھیک ہے. میں یزیدی ہوں. یہ فرقہ ہے بس. اب اس کا حل جو آپ نے پوچھا نا، ایک ہی حل ہے. اس کو یہی حل ہے کہ اس کو عبرتناک بنایا جائے. حکومت سے یہی درخواست ہے کہ ان کو ایسا عبرت بنائے تاکہ دوبارہ یہ کوئی قدم اٹھائے نہ اس طرح. میرا کہنا ہے جو نبی پاک کی غربتی کرتے ہیں نا، ان کا تو سر قلم صحابہ کی کوئی کرنی چاہیے، نہیں کرنی چاہیے، غلط بات ہے. اس کا سر قلم کر دینا چاہیے جو ہے، تاکہ لوگ عبرت لے لیں. سے لوگوں کو اگر جب یہ گورنمنٹ ہی نہ کرے گی تو پھر لوگ جو خود سے کریں گے وہ خود سے سنسار کریں گے. اگر گورنمنٹ نہیں ایکشن لے گی، اب یہ گورنمنٹ کیا کرتی ہے، ان کو اب سزا دے دے گی، وہ 4 5 6 مہینے، یہ سال بعد 2 سال بعد پھر باہر آ جائے گا. تو بھی کر سکتا ہے. تو اس کو عبرتناک بنانے کے لیے تاکہ لوگ اس سے عبرت لے. حالانکہ سعودیہ میں آپ دیکھ لیں کہ مطلب جو ہوگا سر قلم کر دیا جاتا ہے. ہزاروں لوگ ادھر کھڑے ہوتے ہیں تاکہ کوئی ان سے عبرت لے اور یہ دوبارہ کرنے کی کوشش
ना करे। कल नबी की एक ही सजा, सर तन से जुदा, सर तन से जुदा, बस एक ही बात है। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। जी नाज़रीन, आपने देखा लोगों के व्यूज़ क्या हैं। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की शान में गुस्ताखी ये किसी मुसलमान को जो है वो काबिल कबूल नहीं है। हमारा इस प्रोग्राम का मकसद लोगों तक लोगों की आवाज़ पहुंचाना और हुकूमत वक्त तक लोगों की आवाज़ पहुंचाना था। इसी के साथ अपने मेज़बान कामरान हयात को इजाज़त दें। इंशाल्लाह नए प्रोग्राम के साथ नए लोगों के साथ इंशाल्लाह फिर हाज़िर होऊंगा। अस्सलाम वालेकुम।